बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप आज काफ़ी लंबी टॉक थी और उसके बाद आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप काफ़ी तवील अरसे से यहाँ खड़े हैं, लेकिन आज की टॉक बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, जिसकी वजह से मैंने आपको कहा कि आप थोड़ा सा रुक जाएं और मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि लाहौर जो कि फूलों का शहर था, उसको कचरा, जहनियत और गंदगी से भरा जो जहन है जो मुल्क पे इस वक्त मुसल्लत है, उन्होंने कचरे का ढेर बना दिया है। लाहौर वो शहर था जो पूरा पाकिस्तान जब लाहौर आता था मुख्तलिफ सूबों से, तो वो लाहौर की मिसालें देते थे कि जो यहाँ की सफाई है, सुथराई है, डेवलपमेंट है, और उसके ऊपर एक ही नाम को याद करते थे और जाके मिसाल देते थे, वो है चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब। और आज मुल्क की खिदमत करने वाले, मुल्क का दिन रात एक करके मुल्क का एक एक पाई बचाने वाले आज कटहरे में खड़े हैं, और जो बैरूने मुल्क और अंदरूने मुल्क अवाम की जेबों पर डाका डालकर मंसूबों में से कमीशन मांगते हैं, कट मांगते हैं, शेयर मांगते हैं, वो वजीर आजम हाउस में कुर्सियों पर मुसल्लत हैं। वो एहतसाब जो 2.5 साल से जारी है, बदबूदार एहतसाब, वो एहतसाब जो सिर्फ एक फसाड है और उन तमाम लोगों के साथ सियासी इंतकाम लेने की कोशिश है इमरान साहब की, जिनको वो अपने से काबिल समझते हैं। वो हर किसी को जेल के अंदर बंद करना चाहते हैं जो लायक है, जिसने मुल्क की खिदमत की, जिसने मुल्क की सच्ची नीयत के साथ एक एक पाई बचाई। आज वो कटहरों पर खड़े हैं, लेकिन कोई बात नहीं, पाकिस्तान की आवाम देख रही है। और मैं पाकिस्तान की आवाम के तवज्जुह से मीडिया से भी गुजारिश करूंगी कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक नुक्ता है जो मैं उठाना चाहती हूं। आजकल आपने देखा होगा कि टेलीविजन के ऊपर लाहौर के कचरे के, जिनसे लाहौर का कूड़ा उठाया नहीं जाता, उनकी आकर सिलेक्टेड वजीर आजम हर रोज तारीफ करता है। बहुत अच्छा काम हो रहा है, क्योंकि बहुत ज्यादा जब गंद नजर आता है तो उतनी ज्यादा तारीफ की जाती है। और उसके ऊपर मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहती हूं कि जब शहबाज शरीफ इस सूबे के वजीर आला थे, जिन्होंने दिन रात न सिर्फ खिदमत की बल्कि अरबों बचाए, जो कि पाकिस्तान की और इस सूबे की आवाम के काम आए। उसमें सिर्फ एक प्रोजेक्ट जो लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का प्रोजेक्ट था, जिस प्रोजेक्ट के तहत लाहौर साफ था, जिस प्रोजेक्ट के तहत लाहौर का जो शहरी था वो तंदुरुस्त था। लाहौर में आपको ढूंढने से कचरा नहीं मिलता था, गंद नहीं मिलता था, और लाहौर की लोग मिसालें देते थे। उस प्रोजेक्ट का नाम था सॉलिड वेस्ट कलेक्शन एंड ट्रांसपोर्टेशन, मैकेनिकल स्वीपिंग एंड मैनुअल स्वीपिंग, मैकेनिकल वॉशिंग विद इन द बॉर्डर्स ऑफ जोन 1 एंड जोन 2 ऑफ लाहौर। ये मैंने आपको इसलिए अंग्रेजी में पढ़ के बताया है कि जो इस वक्त मुसल्लत हैं उसको इस प्रोजेक्ट का नाम बता दें, मैं चैलेंज करती हूँ। जो कि मैनुअल क्लीनिंग होती थी, मैकेनिकल स्वीपिंग होती थी लाहौर की जिस वक्त गाड़ियों के जरिए न सिर्फ सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट होती थी, बल्कि सॉलिड वेस्ट ट्रांसपोर्टेशन का भी बंदोबस्त किया गया शहबाज शरीफ की तरफ से 2011 से जब दो कंपनियां अल बराक और उज़पाक, ये दो कंपनीज थी टर्किश, जिनको ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, जो 3 दिन पहले कहते हैं महंगा कॉन्ट्रैक्ट था। मैं उसकी तफसील भी बताना चाहती हूँ। दो कंपनियों ने जब बिड की तो लोएस्ट बिड आई, और जो लोएस्ट बिड की जोन 1 की क्लीनिंग और ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट थी वो 199.21 मिलियन थी। उसके बाद एक प्रोक्योरमेंट कमेटी बनी, जोन 2 की जो कॉस्ट थी वो 228.13 मिलियन थी। जब प्रोक्योरमेंट कमेटी बनाई गई तो उनको चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि लोएस्ट बिड, ये कानूनी तौर पे जब लोएस्ट बिड आ जाती है तो आपको उसको अवार्ड करना पड़ता है कंपनी को। जब लोएस्ट बिड आ गई, जिसका टोटल $427.34 मिलियन बनता है,
جب وہ بڈ آ گئی تو شہباز شریف نے ڈائریکشن دی پروکیورمنٹ کمیٹی کو کہ فردر ڈسکاؤنٹ نیگوشیٹ کریں. ان کمیٹی نے فردر نیگوشیٹ کیا اور زون 1 کا جو نیگوشیٹڈ اماؤنٹ تھا وہ 199 سے 190 ہو گیا. جو زون 2 تھا اس میں 228 سے 227 ہوا. جو گرینڈ ٹوٹل 427 سے 417 ہوا. جب نیگوشیشن کمپلیٹ ہو گئی ڈسکاؤنٹ کی، جب اس کے بعد فائنل دونوں کمپنیز نے اپنی اماؤنٹ دی، اس کے بعد شہباز شریف صاحب پرسنلی انوالو ہو کے انہوں نے فردر نیگوشیشن کی. میں آپ کو بتا دوں کہ لیٹر آف انٹینٹ جاری ہو چکا تھا. یہ تاریخ میں، ملکی تاریخ میں انٹرنیشنل پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے پروجیکٹ کی مثال نہیں ملتی کہ لیٹر آف انٹینٹ جاری ہو جائے. پھر چیف منسٹر نے دوبارہ سے اس کے اندر انٹرفیئر کیا اور اس کے بعد جو زون 1 تھا، جو 199.21 لوئسٹ بڈ تھی، وہ 146 کے اوپر آئی. جو لوئسٹ بڈ زون 2 کی 228.13 تھی، وہ 174 پہ آئی. اور جو ٹوٹل اماؤنٹ تھا 427، وہ 320 کے اوپر آیا، جس کے اندر بچت خالی زون 1 کی مد میں $53.21 ملین ہوئی، زون 2 کی مد میں $54.13 ملین ہوئی، اور جس کا گرینڈ ٹوٹل $107.34 ملین بنتا ہے. یہ بتانے کی، جو اس کی ڈیٹیل بتانے کی آپ کو ضرورت ہے اس وقت پاکستان کے شہریوں کو، لاہور کے شہریوں کو، کہ یہ بچت کیوں کی گئی. اس میں کوئی شہباز شریف نے کمیشن نہیں مانگا. شہباز شریف صاحب کی ذاتی ٹرکش گورنمنٹ کے ساتھ تعلقات تھے، لیکن انہوں نے ملک کی خاطر انہوں نے کہا نہیں، یہ پاکستان کے بچوں کا ٹیکس پیئر منی کا پیسہ ہے، اس کو آپ فردر وہ کریں. اور اس کے نتیجے میں $107.34 ملین کی بچت کی شہباز شریف نے. اور کیوں کی؟ کیونکہ لاہور کا شہری تندرست رہے، کیونکہ لاہور کی صفائی ہو، کیونکہ لاہور کے اندر کچرا نہ ہو. لیکن جو لاہور کا کوڑا اور کچرا نہیں اٹھا سکتے، وہ کاغذ لہرا کے کہتے ہیں کانٹریکٹ مہنگا تھا. 2011 سے لے کر جو کانٹریکٹ 2 کمپنی سے، لاہور کے لوگ سن لیں، یہ لاہور کے لوگ سن لیں کہ جن کو یہ مہنگا کانٹریکٹ کہتے ہیں، وہ لاہور کے شہریوں کی صحت کے لیے، لاہور کی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے لیے، لاہور کی سالڈ ویسٹ ٹرانسپورٹیشن کے لیے جو اس کی ویسٹ تھی، اور اس کے بعد مکینیکل سویپنگ، جو میں نے آپ کو پڑھ کے بتایا، مکینیکل سویپنگ اور مینول سویپنگ جس کی ٹرانسپورٹیشن ہوتی تھی. آج کیا ہو رہا ہے؟ آج کیوں کوڑے کے ڈھیر ہیں؟ کیوں پھولوں کا شہر کوڑے کا ڈھیر بنا ہوا ہے؟ صرف شہباز شریف کے بغض میں، صرف شہباز شریف کے حسد. وہ جو گاڑیاں ٹرانسپورٹ کرتی تھی اس ویسٹ کو، وہ آج خود کوڑے کا ڈھیر بنی ہوئی ہیں. اور جنہوں نے انڈے، کٹے، مرغیوں کے ذریعے معیشت کو ٹھیک کرنا تھا، انہوں نے اس مکینیکل سویپنگ کو، اس سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کو اور اس کی ٹرانسپورٹیشن کو آج گدا گاڑی اور بیل گاڑی کے ذریعے لاہور کا کوڑا اٹھایا جا رہا ہے. شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو. اور کاغذ لہرا کے شہباز شریف کے اوپر الزامات لگاتے ہیں. کہانی شروع ہوئی صاف پانی، آشیانہ، گندا نالا، ملتان میٹرو، ڈفٹ کا پیسہ شہباز شریف کھا گئے. اور شرم کریں، شرم کریں. ان تمام کیسز میں عدالتوں کے اندر کوئی ثبوت موجود نہیں، صرف ایک وہ جو خود کمیشن زدہ ہے، جو خود ملکی پیسے پہ، قومی خزانے پہ کمیشن کھاتے ہوئے پکڑا گیا، جو احتساب بیورو کا مشیر ہے. اس سے بڑا مذاق کوئی ہو سکتا ہے کہ وہ شہباز شریف جس نے اربوں بچا لیے. اور کیوں بچائے؟ کہ پنجاب کا بچہ پڑھ جائے. کیوں بچائے؟ کہ پنجاب کا بچہ تندرست ہو. کیوں بچائے؟ کہ پنجاب کے اندر ڈیولپمنٹ ہو. کیوں بچائے؟ کہ پنجاب کے اندر اسکول اور یونیورسٹیز بنے. اور وہ لوگ پروجیکٹ سائن نہیں کر سکتے، جہازوں کی لیز وقت پر ادا نہیں کر سکتے. کمیشن زدہ جو مسلط ٹولہ ہے، وہ بار پکڑا گیا قومی خزانے سے کمیشن کھاتے ہوئے. اور کبھی بیان دیتے ہیں وزیر اعظم کہ 1 بلین ٹرانسفر ہوا تھا. جو مشیر پکڑا گیا کمیشن کھاتے ہوئے، وہ کہتے ہیں کوئی 1 بلین نہیں تھا. یہ ہیں یہ تماشے. اور میں نے جیسے پہلے کہا تھا کہ یہ میں آپ سب کو، میڈیا کو بھی یہ دوں گی تفصیل ساری، اور اس کو آپ دنیا کے کسی کمپیٹیٹو بڈنگ پروسیس کے ساتھ کمپیئر کریں جہاں لوئسٹ بڈنگ کے بعد بھی ایک ڈسکاؤنٹ دیا ہو اور فردر
وہاں کے چیف منسٹر شہباز شریف نے نیگوشیٹ کر کے فردر ڈسکاؤنٹ لیا ہو 2 دفعہ لوئسٹ بڈ کے اوپر اور اربوں بچائے ہوں, اور جن سے کانٹریکٹ سائن نہیں ہوتے وہ کچرا اٹھائیں گے. وہ بیل گاڑیوں اور گدا گاڑیوں کے ذریعے آج لاہور کا کچرا اور سالڈ, جو مکینیکل سویپنگ, لیکن جن کو مکینیکل سویپنگ کے الفاظ کے معنی نہ آتے ہوں ان کو روز آ کے سلیکٹڈ کہتا ہے بہت اچھا کام ہو رہا ہے, بہت اچھا کام ہو رہا ہے. آپ کبھی الزام لگاتے ہیں ڈیفڈ کا پیسہ کھا گئے تو یو کے گورنمنٹ کو ریبٹل دینا پڑتا ہے. آپ کہتے ہیں ملتان میٹرو میں کرپشن ہو گئی تو چائنیز گورنمنٹ کو ریبٹل دینا پڑتا ہے. آپ شہباز شریف کے اور نواز شریف کے حسد میں, بغض میں آپ ملک کے عوام سے بدلہ لے رہے ہیں. مطلب آپ کہیں تو بس کریں. لیکن انشاءاللہ جنہوں نے انڈیا سے, اسرائیل سے فورن فنڈنگ اور امریکہ سے انلیگل فورن فنڈنگ تسلیم کر لی ہو کہ ہمارے ایجنٹس نے فنڈنگ کی, وہ اسی دن کے لیے تھی کہ ملک کی معیشت تباہ ہو جائے, ملک بے روزگار ہو جائے, کشمیر کا سودا ہو جائے, پوری دنیا میں جگ ہسائی ہو, کبھی بین الاقوامی پابندیاں لگیں, کبھی طیارہ ضبط ہو جائے سواریوں سمیت, اور وہ اس کے بعد آپ اپنے پورے پائلٹس کی ڈگریاں خود ہی جعلی کروا دیں, پھر خود ہی اصلی ہو جائیں, اور پھر لاہور کا کچرا. بات کہاں ختم ہوتی ہے کہ جن کی نالائکی, نااہلی, کرپشن اور چوری کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکے کہ جو لاہور کا کچرا نہیں اٹھا سکتے وہ شہباز شریف پر انگلی اٹھا رہے ہیں. جو لاہور کا گند نہیں صاف کر سکتے وہ گندی ذہنیت احتساب بیوروز اور احتساب کے ہیڈ بنے ہوئے ہیں, جو خود کمیشن زدہ ہیں, جو نیب کمیشن کھاتی ہوئی پکڑی جائے, جو ہر جانے دے اپنے کیسز کے اوپر, وہ دوسروں سے سوال کا جواب مانگ رہی ہے. آپ کو چیلنج ہے, پہلے مکینیکل سویپنگ, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ, سالڈ ویسٹ ٹرانسپورٹیشن شہباز شریف جیسی لے کر آئیں, وہ کانٹریکٹ ہی سائن کر کے دکھائیں جو شہباز شریف نے یہ 3 سٹیجز کے اوپر لوئسٹ بڈنگ کے بعد یہ ڈسکاؤنٹ اور یہ پیسہ اربوں روپے بچایا پنجاب کے عوام کے لیے. آپ بڑی بات نہ کریں گے کہ ہمیں پتہ ہے کہ 5500 میگا واٹ شہباز شریف بنا گیا, آپ سے نہیں بننی. آپ سے کے پی میں 5 سال میں 1 میگا واٹ نہیں بنی. ملک کے اندر وفاقی 8.5 سال ہو گئے کے پی کو ملا کے, 7.5 سال آپ سے ایک منصوبہ نہیں لگا. بجلی کا بلیک آؤٹ ہو جائے تو کہتے ہیں نواز شریف کی غلطی ہے. جو کل رات تک نواز شریف کی بنائی ہوئی ٹرانسمیشن لائنز کے ذریعے عوام کو بجلی مل رہی تھی, وہ ایک دن بعد نواز شریف کی غلطی ہو گئی. اور بات مختصر ہے آخر میں ایک دفعہ پھر کہ جن سے لاہور کا کچرا نہ اٹھایا جائے ان کو ملک کے اوپر مسلط کیا ہوا ہے, اس کچرے کو, اس گندگی کے ڈھیر کو مسلط کیا ہوا ہے. اور جو لوگ دن رات خدمت کرتے ہیں, جو دن رات عوام کا پیسہ بچاتے ہیں, جو اپنا پسینہ اور خون اور پسینہ دیتے ہیں, وہ کٹہرے میں ہیں اور اپنی ایک ایک ڈھیلے کا حساب دے رہے ہیں. آج تک جتنے کاغذ لہرائے گئے 1 روپے کی ایک ڈھیلے کی کرپشن ثابت نہیں ہو سکی کسی سرکاری پیسے سے. کہیں نہیں آیا کہ پروجیکٹ اے میں سے پیسہ, کہیں یہ نہیں کہہ سکے کہ جو شہباز شریف اور نواز شریف کے بنائے ہوئے منصوبے ہیں 14,000 میگا واٹ بجلی, موٹر ویز, پبلک ٹرانسپورٹ, ہسپتال, اسکول, 14,000 ارب کا قرضہ لیا, ایک اینٹ نہیں لگائی, اور جو یہ سب کچھ کر کے دے گئے پاکستان کی عوام کو, آج ان کو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا, اور سارے حساب دینے کے باوجود 1 روپے کی کرپشن ثابت نہیں ہوئی. تو عوام دیکھ رہی ہے, یہ عوام آپ سے حساب لے گی, اور الیکشن کمیشن سے 19 جنوری کو وہ تحریری فیصلہ لینے جا رہے ہیں جو کل اعتراف جرم ہو گیا ہے فورن فنڈنگ کا. اچھا میڈم, یہ بتا دیں کہ بدماشوں کے خلاف ایک کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, اس حوالے سے رپورٹ آئی ہے حکومت کی جانب سے جو سبمٹ ہوئی ہے, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ان جرائم پیشہ عناصر کے پیچھے اپوزیشن ایم این اے ایم پی ایس یعنی نون لیگ کے جو ایم این اے ایم پی ایس ہیں ان کا ہاتھ ہے. دیکھیے, بدماش اور چور وہ ہوتا ہے جو عوام کی چینی میں سے 400 ارب کا ڈاکہ ڈالتا ہے. بدماش چور وہ ہوتا ہے جو آٹے میں سے, روٹی میں سے عوام کی 225 ارب کا ڈاکہ ڈالتا ہے. بدماش اور چور وہ ہوتا ہے جو دوائیوں میں 500 ارب سے زائد کا ڈاکہ ڈالتا ہے, مریضوں کی دوائیوں میں سے جو شہباز شریف مفت دیتا تھا.
बदमाश और चोर वो होता है जो LNG गैस में से 122 अरब का डाका डालता है। तो ऑपरेशन पहले होगा उन बदमाशों और चोरों का जो इस वक्त मुल्क को दोनों हाथों से लूट रहे हैं, अवाम की जेब पे डाका डाल रहे हैं, जिनकी वजह से 5.6% की मईशत मनफी फीसद पे आ चुकी है, जिनकी वजह से आज बेरोजगारी है, जिनकी वजह से मुल्क के अंदर ना गैस है, ना बिजली है, ना आटा है, ना रोटी है, ना चीनी है, ना खाने के लिए दालें हैं, ना मुर्गियां हैं, ना अंडे हैं। जब तक वो बदमाश और चोर मुल्क पे मुसल्लत होंगे, ये मसनूई जाली टोला जितने मर्जी ऑपरेशन कर ले, जितने मर्जी अब इल्जामात लगा ले, ना अवाम इनकी बात सुन रही है, क्योंकि अब इनके घर जाने का वक्त हो चुका है। मैडम ये बताइएगा, आप बता दीजिएगा, आपने बताया लाहौर में कूड़ा उठाने में नाकाम हो चुकी है तहरीक इंसाफ की हुकूमत। फॉरेंसिक ऑडिट किया गया ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, और उसमें ये कहा गया कि उस वक्त के सूबे के जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे उनकी बराह रास्त डायरेक्शन थी अलबेराक और ओजपा को ठेका देना। $50 मिलियन का इनका कैपिटल नहीं था, इसके बावजूद इन दोनों कंपनीज को ठेका दिया गया। ये दोनों कंपनीज ने जाली दस्तावेजात पेश की, इनकी तमाम तर जो वेरिफिकेशन इस्तांबुल से उस वक्त की पंजाब हुकूमत ने नहीं करवाई। LWMC की तश्कील को एंडोर्स नहीं किया था लॉ डिपार्टमेंट पंजाब ने, इसके बावजूद शहबाज शरीफ साहब ने गैर कानूनी तौर पर SWM को खत्म करके LWMC तश्कील की और 40 डिग्रीज पर भर्तियां की गई। इससे मुतालिक जो फोरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट है उसमें ये भाई सवाल कर लेना, सवाल कर ले, जिसका मैं जवाब दे दूं। हाँ जी, ये सारी तफसील मुझे पता है। आपको ये सारी पता, तो ये बता दीजिए कि उस वक्त जो ये जाली दस्तावेजात पर इनको ठेका दिया गया था, उनकी तहाल वेरिफिकेशन क्यों नहीं की गई? 10 साल रहे आप पंजाब। 2011 का अक्टूबर 18 2011 का ये दोनों कंपनीज के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, जिसकी प्रोक्योरमेंट कंपनी की साइन आपके सामने है, जो तमाम तफसीलात बताता है अलबराक और ओजपा कंपनीज की, जो बताता है कि उनकी लोएस्ट बिड जितनी कंपनीज आई थी उनकी लोएस्ट बिड कितनी थी, जिनकी बेसिस के ऊपर उनको ये ठेका दिया गया। लेकिन लेटर ऑफ इंटेंट के बावजूद ठेका तब तक नहीं दिया गया जब तक एक दफा प्रोक्योरमेंट कमेटी का डिस्काउंट हुआ, उन्होंने लिया शहबाज शरीफ साहब की डायरेक्शन के ऊपर, और जो आखिरी नेगोशिएशन थी, जो फर्दर डिस्काउंट था, वो शहबाज शरीफ साहब की इंस्ट्रक्शन पे, और उस वक्त PND के मैं जवाब कर 2 मिनट का सवाल तो कम से कम आधे मिनट का जवाब तो दो, और उसके बाद उन्होंने फर्दर निगोशिएट करके किया। अब बाकी जो आपने तफसील बताई वो 2.5 साल से कागज लहराए जरा रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट अगर जाली था, कॉन्ट्रैक्ट अगर नुकसानदेह था, तो ये अरबों रुपए का जो पैसा बचाया है, और 2011 से ये कंपनीज लाहौर का कचरा उठा रही थी, बैलगाड़ियों और गधा गाड़ियों के ऊपर लाहौर का सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ट्रांसपोर्ट नहीं हो रहा था, तो कोई भी शख्स जब गंदा नाला, साफ पानी, आशियाना, मुल्तान मेट्रो, लाहौर मेट्रो, डिफिड की चीज़ें लेकर गए थे और तमाम चीज़ें पेश की थी, उसके ऊपर जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है, भाई आप भी ज़रूर पढ़ें, ताकि आइंदा आप ये सवाल करने से पहले वो तफसील भी बताएं जो लाहौर हाई कोर्ट ने तफसील दी हो, उसको ज़रूर दोहराएं। और उसके बाद मेरी एक गुजारिश है कि अगर इन 2 कंपनियों से शहबाज शरीफ पैसे खाए उन्होंने, अगर मैं मुज़हका खेज बात 1 मिनट के लिए फॉर ह्यूमर से एक मान भी लूँ, अगर खाए तो आज जाती कारोबार का हिसाब दे रहे होते। किसी सरकारी प्रोजेक्ट, किसी कौमी खजाने के अंदर एक धेले की करप्शन साबित नहीं कर सके। इतने नैब नियाजी गठजोड़ सियासी इंतकाम के अंदर अंधे हो चुके थे, एक धेले की करप्शन किसी मंसूबे से नहीं हासिल कर सके। इसलिए आज एहतसाब हो रहा है जाती कारोबार का, और दे रहे हैं, एक एक सवाल का जवाब दे रहे हैं और देते रहेंगे, क्योंकि ये इस बात की जो मिसाल है वो नवाज शरीफ ने कायम की थी, सुप्रीम कोर्ट को खत लिखकर झूठे इल्जामात के ऊपर कि ये आप करें इंक्वायरी, मैं आवाम के सामने पेश होना चाहता हूँ। उसके बाद की तफसील पाकिस्तान के आवाम के सामने। मैडम आप ये बताइए, आप कह रहे हैं कि लाहौर फूलों और फवारों का शहर, जिसको कचरे का ढेर बना दिया, और फिर भी प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर की तारीफें करते नहीं थकते। प्राइम मिनिस्टर की प्रॉब्लम क्या है, वो क्या मजबूरी है जो वो फिर भी वजीर आला पंजाब की तारीफें करते हैं? बड़ा अच्छा सवाल किया, फुल नंबर अच्छा जवाब, उतना ही अच्छा होगा। मजबूरी क्या है?
मजबूरी की। अगर वो नहीं होंगे तो 400 अरब का चीनी में डाका कौन डलवाएगा? अगर वो नहीं होंगे तो 225 अरब आटे में कौन एटीएम के भरवाएगा? वो साइन करके जो सब चीफ मिनिस्टर ने किए तो चीनी में सब्सिडी दी गई। अगर वो नहीं होंगे तो जो कमीशन खाई जा रही है, वो नहीं होंगे तो जो कब्जे किए जा रहे हैं, वो कौन देगा इमरान साहब को पैसा जिससे जमान पाक मुरम्मत होता है, जिससे बनी गाला का महल लिया जाता है, जिससे वो जिस गाड़ी में सफर करते हैं अगर एसिड बियॉन्ड मीन्स उसके ऊपर ही चला दे चलें तो वो कौन लेके देगा? तो फ्रंट मैन अगर ख़त्म हो जाएंगे, कभी चीनी के, कभी आटे के, कभी एलएनजी के, कभी जो दूसरे कब्जा ग्रुप माफियाज हैं, जब उनके एटीएम्स की ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो इमरान साहब की जेब जो सिर्फ इन वजह से खाली होती है और भरी जाती है, तो वो मामला कहाँ से आएंगे? तो जब रोटी आती हो, बावर्ची खाने का खर्चा चलता हो चीफ मिनिस्टर के दस्तखतों से, तो आपका मतलब है वो उनकी तारीफ नहीं करेंगे तो क्या करेंगे?